अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मैर तारिक। एप्स्टन फाइल्स, लाखों दस्तावेजात, बरहना तस्वीर और वीडियोस, एक ऐसा सच जिसने अमेरिका में तहलका बर्पा कर रखा है। सदर ट्रंप, बुश सीनियर, बिल गेट्स, माइकल जैक्सन, एलोन मस्क, ब्रिटिश प्रिंस, नरेंद्र मोदी और साबिक इस्राएली सदर समेत दुनिया की सैकड़ों बाअसर सियासी और कारोबारी शख्सियात के किरदारों पर से एक एक करके पर्दा उठ रहा है। एप्स्टन फाइल्स के नरगे में इस वक्त सबसे ज्यादा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खुद हैं, जो कि जेफरी एप्स्टन के सबसे करीबी दोस्त समझे जाते थे और इलेक्शन से कबल वो एप्स्टन फाइल्स पब्लिक करने के नारे भी लगाते थे। लेकिन सदर बनने के बाद वो इसे गैर जरूरी मवाद कहकर मामले से पीछे हटते भी नजर आए। लेकिन फिर अमेरिकी पार्लियामेंट की मुत्तफिका करारदाद के बाद इन फाइल्स को पब्लिक करने की मंजूरी दी गई और अमेरिकन डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस अब इसे पब्लिक कर रहा है। इन पेपर्स में आखिर है क्या, जो कि एप्स्टन समेत अमेरिकी सियासतदानों और बाअसर शख्सियात के गले का फंदा बना हुआ है, सब पर तफसील से बात करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं कि जेफरी एप्स्टन आखिर था कौन। नाज़रीन, 70 की दहाई में एप्स्टन ब्रुकलिन में एक मैथ टीचर था, जो कि आने वाले 10 से 15 सालों तक अमेरिकी बिजनेस कम्युनिटी में एक जानी मानी शख्सियत बन गया और बिजनेस एडवाइजर के तौर पर अमेरिका समेत दुनिया भर में एक अहम नाम बन गया। 80 की दहाई में एप्स्टन करोड़ों डॉलर्स का मालिक बन चुका था और इसकी मलकियत में प्राइवेट जेट्स, यार्ड्स और जाती जजीरे भी शामिल थे। इन जजीरों पर रक्सो सरूर की महफिलें सजा करती थीं और दुनिया भर के बिलियनर्स में इसके चर्चे होने लगे। इसके प्राइवेट जजीरों पर दुनिया भर की मारूफ शख्सियात मेहमान बना करती थीं। लेकिन फिर 2005 में अमेरिकन पुलिस को एक शिकायत मौसूल होती है, जिसमें एक कम उम्र बच्ची एप्स्टन पर जिनसी इस्तेहसाल का इल्जाम आयद करती है। पुलिस तहकीकात करती है तो एक के बाद दूसरी कम उम्र लड़की का नाम सामने आता है, जो एप्स्टन की हवस का शिकार बनी थी। सिर्फ एक साल के अंदर ही पुलिस दर्जनों ऐसी खवातीन तक रिसाई हासिल करती है जो एप्स्टन के जाल में फंसी थीं, और इन खवातीन में ज्यादातर की तादाद 18 साल से कम उम्र लड़कियों की थी, जिन्हें पैसों के लालच देकर एप्स्टन इस्तेमाल कर चुका था। पुलिस और रियासती अदारे भी एप्स्टन की ताकत और असर रसूख को जानते थे, इसलिए तहकीकात अमरीकी तहकीकाती अदारे FBI के सुपुर्द कर दी जाती हैं। लेकिन जब 2008 में एप्स्टन के खिलाफ केस फाइल किया जाता है, जिसमें 30 से ज्यादा मुतासरा खवातीन और सैकड़ों गवाहान भी शामिल थे, तो अदालत से इसे सिर्फ 18 माह की कैद सुनाई जाती है और 2009 में 13 माह की कैद के बाद ही इसे रिहा कर दिया जाता है और केस को भी बंद कर दिया जाता है। एप्स्टन फिर से अपनी रंगीन दुनिया में वापस चला जाता है और ऐशो इशरत की जिंदगी में मसरूफ हो जाता है। 2017 में अमेरिका में सोशल मीडिया पर एक तहरीक चलती है, जिसमें मी टू के नाम का हैशटैग पूरी दुनिया में मकबूल होता है, जिसमें अमेरिका समेत पूरी दुनिया की खवातीन अपनी अपनी कहानियां सामने लाती हैं, यानी कि जो कभी ना कभी ज्यादती का शिकार हुई थी। और इसमें अमेरिका की ही दर्जनों खवातीन ऐसी थीं जो कि एप्स्टन का शिकार बनी थीं, और एक बार फिर एप्स्टन के खिलाफ अमेरिका में आवाजें उठने लगती हैं। यहां इस तमाम तर मामले में एक किरदार अमेरिकी सहाफी जूली ब्राउन का भी था, जिन्होंने एप्स्टन का शिकार होने वाली 80 से ज्यादा खवातीन का रिकॉर्ड जमा कर लिया था और वो इन्हें एक एक करके मंजरेआम पर लाना शुरू कर देती हैं। फिर 2019 में एक बार फिर अवाम के भरपूर मुतालबे और मुतासरा खवातीन के भयानक इंकशाफात पर एप्स्टन को गिरफ्तार कर लिया जाता है और FBI ने 2007 में बंद होने वाला केस दोबारा खोल दिया। लेकिन इस बार केस पहले से कहीं तगड़ा था, क्योंकि अमेरिकी अवाम के सामने एप्स्टन का किरदार एक्सपोज हो चुका था कि वो सिर्फ कम उम्र लड़कियों का खुद इस्तेहसाल नहीं करता, बल्कि वो एक गैंग का सरगना था। लेकिन इसके क्लाइंट आम लोग नहीं, बल्कि दुनिया के अमीर तरीन और ताकतवर लोग थे। लेकिन फिर वही होता है जो इस तरह की कहानियों में आम तौर पर एंड में होता है। गिरफ्तारी के 1 महीने बाद ही एप्स्टन जेल में मुर्दा पाया जाता है और सरकारी तहकीकात में इसकी मौत को खुदकुशी करार दिया जाता है। लेकिन यहां फिर से एक कंट्रोवर्सी सामने आती है कि एप्स्टन की मौत की CCTV फुटेज ही मंजरेआम पर नहीं आती और कहा जाता है कि जिस रात उसने खुदकुशी की वो सेल में अकेला था और इस रात कैमरे भी खराब थे। लोग सवालात उठाने लगते हैं कि ये खुदकुशी नहीं, बल्कि एप्स्टन को रास्ते से हटाया गया है।
یہ وہ وقت تھا جب امریکہ میں ٹرمپ کی حکمرانی تھی اور سوالات اٹھنے لگتے ہیں کہ ٹرمپ کیونکہ ایپسٹن کا سب سے قریبی دوست تھا اور ایپسٹن کی موت اب ٹرمپ کے کردار پر سوالیہ نشان بن گئی تھی۔ ناظرین، جہاں رک کر یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آخر ایپسٹن کے پاس ایسا کیا تھا۔ ایپسٹن کے پاس تھے بہت سارے مالدار اور سیاسی لوگوں کے راز۔ ایپسٹن خود بھی یہ جانتا تھا کہ جن لوگوں کا وہ رازدار ہے وہی اس کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے، اس لیے وہ اپنے تمام ساتھیوں اور کلائنٹس کے ساتھ ہونے والی گفتگو کا ریکارڈ رکھتا تھا اور انہیں ڈاکومنٹ کرنے کے لیے وہ خود کو بھی ای میل کرتا تھا۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس نے اپنے پرائیویٹ آئی لینڈ پر خفیہ کیمرے بھی نصب کر رکھے تھے اور اس کے علاوہ وہ اپنے پرائیویٹ جیٹ کے بلیک باکس کا ڈیٹا بھی محفوظ رکھتا تھا۔ جو اس وقت امریکہ کی جانب سے ڈاکومنٹس، تصاویر اور ویڈیوز پبلک کی جا رہی ہیں وہ تمام کی تمام انہی سورسز سے ہی حاصل کی گئی ہیں۔ ناظرین، ایپسٹن کی موت کے بعد امریکی عوام سوالات اٹھا رہے تھے اور پوچھ رہے تھے کہ آخر ان سے کیا چھپایا جا رہا ہے، کس چیز کی پردہ داری ہے۔ اپوزیشن ٹرمپ پر ایپسٹن کا ساتھی ہونے کے الزامات لگاتی ہے، لیکن 2021 میں جو بائیڈن اقتدار شروع ہو جاتا ہے۔ معاملہ شاید دب ہی جاتا، لیکن ٹرمپ اپوزیشن میں جانے کے بعد اس معاملے کو خود ہوا دیتے ہیں، خود اٹھاتے ہیں۔ ٹرمپ کے حامی بھی کھل کر ٹویٹس کرتے ہیں۔ ٹرمپ ٹویٹر پر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر میں اگلی بار صدر بنا تو 2017 کی ایف بی آئی کی انویسٹیگیشن میں جو بھی خفیہ معلومات اکٹھی ہوئی تھیں وہ سب سینٹ کی منظوری کے بعد پبلک کر دوں گا۔ 2024 میں جب ٹرمپ صدر کا عہدہ سنبھالتے ہیں تو یہی سوالات ان کے سامنے رکھے جاتے ہیں، لیکن پھر ٹرمپ آہستہ آہستہ اس سے پیچھے ہٹتے ہیں اور یہاں تک کہہ دیتے ہیں کہ یہ کوئی اتنا اہم معاملہ نہیں۔ لیکن پبلک پریشر پر آخرکار سینٹ سے منظوری کے بعد ٹرمپ بھی نومبر 2025 میں اس پر سائن کر دیتے ہیں اور دسمبر میں امریکن ڈپارٹمنٹ آف جسٹس اس کیس کے لاکھوں دستاویزات پبلک کر دیتی ہے۔ لیکن ان ڈاکومنٹس کو پھر بھی خفیہ رکھا جاتا ہے، جس میں اہم شخصیات کے نام ہائیڈ کر دیے جاتے ہیں اور دیکھنے والوں کو کچھ بھی سمجھ نہیں آتا۔ ٹرمپ پر ایک بار پھر دباؤ پڑتا ہے اور لوگ سوالات اٹھاتے ہیں کہ اگر کوئی دستاویزات پبلک ہی کرنی تھی تو اس کو چھپایا کیوں جا رہا ہے۔ عوامی دباؤ پر 30 جنوری کو پھر سے ڈاکومنٹس نئے سرے سے پبلک کر دیے جاتے ہیں، جن میں 30 لاکھ ڈاکومنٹس اور ہزاروں تصاویر اور ویڈیوز موجود ہیں۔ سب سے پہلے نام سامنے آتا ہے بل گیٹس اسکینڈل کا، جس میں ایپسٹن نے خود کو ایک ای میل کر رکھی تھی کہ بل گیٹس نے پہلے رشین خواتین کے ساتھ تعلقات بنائے جس کی وجہ سے انہیں ایک بیماری لاحق ہوئی، اور پھر اس بیماری کی وجہ سے بل گیٹس کی بیوی میلنڈا گیٹس متاثر ہوئیں، جن سے بچاؤ کے لیے بل گیٹس نے مجھ سے یعنی کہ ایپسٹن سے اینٹی بائیوٹک ادویات منگوائیں، اور جب بل گیٹس کی بیوی کو اس چیز کا علم ہوا تو اس نے مجھ سے دوری اختیار کر لی۔ اچھا جی، یہ معاملہ 2013 کا ہے، یعنی کہ جب یہ ای میل کی گئی تھی، اور ان دنوں میں میلنڈا گیٹس نے یہ بات کہی بھی تھی کہ ایپسٹن کی وجہ سے بل گیٹس کے ساتھ ان کی دوری ہو رہی ہے، اور پھر 2021 میں ان دونوں کی طلاق بھی ہو گئی، اور بل گیٹس خود بھی یہ تسلیم کر چکے ہیں کہ ان کے ایپسٹن کے ساتھ تعلقات یا روابط تھے۔ اب بات کرتے ہیں مودی کی۔ ایپسٹن نے ایک اور ای میل خود کو کر رکھی ہے کہ جب 2017 میں مودی اسرائیل کے دورے پر گئے تھے، ایپسٹن نے ای میل میں لکھا کہ مودی نے اس سے مشورہ لیا اور اسرائیل گئے۔ ایپسٹن نے لکھا کہ مودی نے اسرائیل میں امریکی صدر کے فائدے کے لیے ناچ گانا کیا۔ اب اس معاملے پر بھارتی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ یہ صرف ایک بدنام زمانہ مجرم کی من گھڑت باتیں ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایلون مسک کا نام بھی سامنے آتا ہے، جس کے متعلق ایپسٹن نے لکھا کہ ایلون مسک پوچھ رہے ہیں کہ آئندہ آنے والی وائلڈ پارٹی کب ہوگی، لیکن اس پر ایلون مسک نے تمام تر الزامات کو من گھڑت کہانی لکھا اور کہا کہ اگر انہیں پارٹیز کرنی ہیں تو وہ خود نہیں کر سکتے تھے، اس لیے ان باتوں میں کوئی صداقت نہیں۔ اور ایلون مسک نے کہا کہ وہ خود ان فائلز کو پبلک کرنے کے حق میں آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ ان فائلز میں صدر ٹرمپ کے متعلق کیا کیا انکشافات کیے گئے ہیں اور ٹرمپ کی اور ایپسٹن کی دوستی کہاں سے شروع ہوئی اور کہاں ختم ہوئی، اس پر بات کریں گے اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے گا نیوز الرٹ۔